बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आप टीवी पे रोजाना की बुनियाद के ऊपर सुनते हैं तोशा खाना तोशा खाना तोशा खाना, और हुकूमत कहती है देखें इमरान खान की इस तोशा खाना की वजह से पाकिस्तान की कितनी बदनामी हो गई है और पाकिस्तान की मईशत बर्बाद हो गई है। लेकिन मैं आपके सामने खबर रखना चाहता हूं कि आज लाहौर हाई कोर्ट ने विफाकी हुकूमत से कहा कि अब तक जिसने तोशा खाने से जितने तहफ़ लिए हैं उसकी तफसीलात दे दें। वो जो टीवी के ऊपर रोजाना एक चाबी वाले उस खिलौने की तरह रोजाना के बोलना शुरू करते हैं तोशा खाना, उन्होंने आज अदालत के अंदर यह कहा है कि तोशा खाना की तफसीलात जारी नहीं की जा सकती और हत्ता के अदालत को भी फराहम नहीं की जा सकती। और उनका कहना यह है कि जनाब ये चूंकि बहुत ही एक खुफिया मामला है तो जाहिर बात है ये वहां पे नहीं आना चाहिए। लेकिन जाहिर बात है कि वफाकी हुकूमत के वकील के बावजूद अब सूरत हाल ये है कि लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि 16 जनवरी तक आप तफसीलात पेश करें और उसके बाद अदालत देखेगी। एडवोकेट अजहर सिद्दीक की ये दरखास्त के ऊपर हुआ। अब आपको यहां से अंदाजा हो जाएगा कि तोशा खाना के अंदर इन्होंने क्या कुछ किया, वहां से क्या कुछ हासिल किया, क्या लूट मार की, और आपको टीवी के ऊपर और मीडिया के ऊपर और अपने मखसूस जर्नलिस्ट के जरिए ये क्या कुछ करने की कोशिश करते हैं। दूसरी जानिब ये कहा जाता है कि जनाब हमें इमरान खान असम्बली तोड़े, हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं। हम आपको सर्विस बताते हैं मुख्तलिफ हलकों के जहां पे इनके ये इमरान खान के करीब करीब भी नहीं है। बिल्कुल ऐसी ही सूरत हाल है। अब अंदाजा ये करें कि इस्लामाबाद के अंदर 31 दिसंबर को बल्दियाती इलेक्शन होना था, यानी आज से 12वें रोज वहां पे इलेक्शन होना था। 2 हफ्तों से भी कम वक्त रह गया। लेकिन आज 19 दिसंबर को अचानक विफाकी हुकूमत को याद आया है कि नहीं जी, इस्लामाबाद की आबादी बढ़ गई है तो यूनियन काउंसिल्स की तादाद 101 नहीं बल्कि 125 होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। मैं आपको बताऊं 101 जो उसमें से यूनियन काउंसिल्स हैं उनमें से 17 यूनियन काउंसिल ऐसी हैं जहां पे नून लीग को उम्मीदवार भी नहीं मिले खड़े करने के लिए, यानी वो लोग भी नहीं है 17 यूनियन काउंसिल्स के अंदर कि जहां पे आपके इलेक्शन लड़ने वाले लोग कह जी हम आपकी पार्टी की नुमाइंदगी करते हैं, चलें आप 125 कर लीजिए। विफाकी काबीना ने उसकी जो है वो मंजूरी के लिए वो सारा सिलसिला आगे उसको बढ़ाने की कोशिश की गई है। ठीक है, आप कर लें, लेकिन उससे फिर भी फर्क नहीं पड़ेगा। आपको उन यूनियन काउंसिल्स के अंदर उम्मीदवार नहीं मिल जाएंगे, ना ही आपकी पोजीशन तब्दील हो जाएंगी। अब जरा एक और खबर सुन लीजिए कि चूंकि आपका ध्यान इस वक्त कहां पे है, आपका ध्यान है इमरान खान से। ये मईशत, ये डिफॉल्ट वाली खबरें उनको छोड़ के वजीर आजम साहब ने टीम को इमरान खान के खिलाफ केसेस तेज करने की हिदायत कर दी है। आप उससे अंदाजा कर ले कि उनकी तरजीहात है क्या। दूसरी जानिब अब मसला यह है कि कहा गया है कि नवाज शरीफ साहब वापस तशरीफ लाना चाहते हैं। पहले नवंबर हमें कहा गया, फिर कहा गया नहीं दिसंबर में तशरीफ लाएंगे। अब दिसंबर से भी बात जनवरी में चली गई है और जनवरी के भी आखिरी 10 दिनों के अंदर और ये कहा गया है कि 190 के ऊपर पेट्रोल लेके आए, बिजली सीधी सस्ती करें। तो अब जो इस लेटेस्ट खबर आई है कि नवाज शरीफ ने 21 जनवरी को पाकिस्तान आने का फैसला किया है और मरियम नवाज और जुनेद सफ्दर भी नवाज शरीफ के हमरा आएंगे। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि उनकी लोकेशन क्या है, उनकी डेस्टिनेशन क्या है जहां पे उन्होंने उतरना है, जिससे आपको थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन हो जाएगी। वो लाहौर नहीं उतर रहे, वो इस्लामाबाद उतर रहे हैं। जिसका मतलब क्या है, इन्हें 2 बातों का यकीन है। एक ये कि असेंबलियां टूट जाएंगी, दूसरा ये कि पंजाब में अंदर इनकी हुकूमत नहीं होगी। वरना तो ये कहते हमारी हुकूमत है या नहीं है, आपको फौरी तौर पे हम लाहौर ही उतरेंगे, लाहौर आपका गढ़ है। तो इसका मतलब यह है, इससे अंदाजा कर लें कि ये उसी तरह से शायद सरकारी जहाज के अंदर आएं और चीजें उनकी बेहतरी के लिए उस तरह से की जाए। अब जरा ये कितने इस मुल्क के साथ और इस एहतसाब के निज़ाम को जो इमरान खान रोजाना कहते हैं कि इनकी तरजीह अवाम नहीं है। वो जो कह रहे हैं कि पेट्रोल सस्ता कर दें, गैस सस्ती कर दें, बिजली सस्ती कर दें, इसलिए नहीं कर रहे कि अवाम को रिलीफ मिले, इसलिए नहीं कर रहे। लोग बहुत मुश्किल में है, अगर करना चाहते हैं तो पहले भी तो कर सकते थे ना। वजह क्या है, पॉलिटिकल स्टंट खेलना है। आया मियां नवाज शरीफ आया, देखें मियां नवाज शरीफ आया तो रिलीफ लाया, इस किस्म के नारे बनाने हैं। लेकिन खबर सुन लीजिए कि एहतसाब अदालत के जज साहब जो अहम शख्सियात के केसेस की समाअत कर रहे थे या उनके केसेस को देख रहे थे, आज इल्ला माशाल्लाह उस जज का तबादला कर दिया गया है। और जरा अंदाजा करें कि उस एहतसाब अदालत के जो जज हैं उनके पास किन किन के इस्लामाबाद की जो है किन किन के केसेस लगे थे।
سابق صدر آصف علی زرداری جن سے شہباز شریف رات کو فارمولے مانگ رہے تھے، ان کی ہمشیرہ فریال تالپور، شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل اور دیگر کے اب ذرا انہیں وزارت قانون نے اسپیشل جج سینٹرل تعینات کیا، جس کا مطلب کیا ہے کہ اب وہاں پہ یہ چیزیں ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، تو اب اپنی مرضی سے ججز کو بھی آگے پیچھے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب صورتحال اس وقت کیا ہے؟ صورتحال یہ ہے کہ حکومت الیکشن کی طرف آنے کا نام نہیں لے رہی، اور یہی بات شیخ رشید کہہ رہے ہیں کہ حکومت الیکشن سے فرار اختیار کر رہی ہے، صدر اپنا آئینی اختیار کریں۔ ان کا جی پی ڈی ایم کے پاس نہ ووٹ ہے نہ عوام کی سپورٹ ہے، اگر ہیں تو صرف نوٹ ہیں، لیکن پرابلم اس وقت یہ ہے کہ نوٹ بھی نہیں چل پا رہے، جس کی وجہ سے پریشانی بہت زیادہ ہے کہ چیزوں کو کیسے یہ بہتری کی طرف لے کے جائیں گے۔ اب اندازہ کریں کہ ایک تو چودھری پرویز الہی والا انٹرویو ہے، اس کو انہوں نے اپنی طرف سے کرنے کی کوشش کی، اور میں نے آپ کو چودھری پرویز الہی کی وہ گفتگو سنا دی تھی جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ ہم شریفوں کے ساتھ نہیں جا سکتے، یہ حرف آخر ہے چونکہ انہوں نے ہمارے ساتھ بہت زیادتیاں کی ہیں، لیکن خبریں یہ ہیں کہ پرویز الہی صاحب کے بیانات کے اوپر ظاہر بات عمران خان خوش نہیں ہوں گے، اور انہوں نے کہا کہ چودھری پرویز الہی کو ایسے بیانات نہیں دینے چاہیے تھے۔ اس وقت خبریں یہ ہیں کہ جی عمران خان کو چاہیے فوری طور پہ جمعے سے پہلے اسمبلی چونکہ دستخط شدہ آلریڈی ان کے پاس ہے تو وہ گورنر کو بھیج دیں تاکہ چودھری پرویز الہی کوئی ایسی گڑبڑ نہ کریں، کوئی انہونی نہ ہو جائے۔ لیکن یہ ٹی وی کے اوپر پراپوگنڈا ہے جس میں مایوسی پھیلانے کی کوشش ہے، یا جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید عمران خان اسمبلیاں نہیں توڑ سکیں گے اور تحریک انصاف کی گیم ہاتھ سے نکل جائے گی، لیکن گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے؟ گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے جو چودھری پرویز الہی نے خود کہا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ کمیٹی بنا دی جائے اور اس کمیٹی کے اندر لوگ سیٹ ایڈجسٹمنٹ وغیرہ کو دیکھیں، اور مونس الہی رات کو انٹرویو والے معاملے کے اوپر عمران خان کو اعتماد میں لینے میں کامیاب ہو گیا، اور دونوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، اور تحریک انصاف نے آفیشلی بھی یہی کہا کہ ان کی اپنی پارٹی ہے، یہ ان کی ٹیک ہے، ہم ان سے اتفاق نہیں کیسے کرتے جیسے وہ ہم سے نہیں کرتے۔ تو اب خبر کیا ہے کہ عمران خان نے کاف لیگ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے فیصلے کی منظوری دے دی ہے۔ اس معاملے پر تحریک انصاف کی 3 رکنی اعلیٰ سطح کمیٹی کا اجلاس کل طلب کر لیا گیا ہے، یعنی جس کا مطلب یہ ہے کہ اسمبلی توڑنے سے پہلے وہ واضح انداز میں ان کو یہ بتائیں گے کہ دیکھیں یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہے، یہ ہم آپ کے ساتھ اس پہ ڈن ہے اور یہ ہم آپ کے ساتھ کر رہے ہیں، یہ نہیں ہے کہ گڑبڑ کر رہے ہیں۔ اچھا، دوسرا یہ اندازہ اس بات سے کر لیں کہ خواجہ سعد رفیق جیسے لوگ اپنی طرف سے ٹویٹس کر کے یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں چودھری صاحب اسمبلی نہ توڑیے گا، یہ آپ کو استعمال کر رہے ہیں، یہ بعد میں آپ کو عمران خان پہچانے گے بھی نہیں۔ اس پرویز الہی کو جس کو آپ نے، آپ کے لیڈر نے زبان دے کے وزیر اعلیٰ نہیں بنایا اور عمران خان نے بغیر کوئی کمٹمنٹ کیے وزیر اعلیٰ بنا دیا، اس سے بڑی کمٹمنٹ عمران خان کے لیے اور کیا ہو سکتی ہے؟ اگلی خبر یہ سن لیجئے کہ تحریک انصاف نے کہا کہ ہم اسمبلیوں میں پیش ہوں گے اور وہاں پہ ہم استعفے اپنے جا کے جمع کروائیں گے، اور انہوں نے اسپیکر کو خط بھی لکھا اور کہا کہ ہمیں ٹائم دیں، اور پھر آپ جانتے ہیں کہ کل سے قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ہے، 20 دسمبر ہے کل، تو اسمبلی سیکریٹریٹ نے آج رکن قومی اسمبلی کی حیثیت سے عمران خان کا کردار ختم کر دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلی سیٹ کے اوپر چونکہ ان کا استعفیٰ منظور کر لیا گیا تھا اور اگلی سیٹوں کا انہوں نے اوتھ نہیں لیا ہوا، تو ان کی جگہ پہ پارلیمانی لیڈر کے طور پہ شاہ محمود قریشی کو منظور ان کا مقام یا ان کو نوٹیفائی کر دیا گیا ہے، یعنی اب قومی اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ عمران تو صرف اتنی انہوں نے مانا ہے اپنے استعفے، اس کے بعد آپ استعفے ہر صورت منظور کرنے پڑیں گے۔ اچھا، اور جو ہے وہ آپ قسم کی چیز وہاں لوگ خبریں کہ ایک سی ٹی ڈی قریب لوگ سرکاری اداروں سے کمال سیکورٹی انفورسمنٹ کے وہ سے کوشش بھی ہے کہ اصل چیزوں ہم آڈیو ضروری کا بھلا ہے۔ خود